नशीन खानकाह ए नोमानिया नेरल महाराष्ट्र से है। कृपया आप इस सत्र के प्रमुख अतिथि हैं। कृपया आप डायस पर आएंगे और अपनी बात रखेंगे। माननीय हजरत मौलाना जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअद। मेरे बहुत प्यारे भाई वामन मेश्राम जी, देश विदेश से आए हुए, एक बहुत बड़े मिशन के लिए आए हुए भाइयों और बहनों, बहुत साल पहले, लगभग 18-19 साल पहले एक बार मैं बामसेफ के सेशन में लखनऊ में हाजिर हुआ था। उसके बाद ये मेरा शायद दूसरा मौका है जब मैं आज यहाँ आपके दरमियान हूँ। मैं चाहता हूँ कि बहुत थोड़े से समय में कुछ बहुत बेसिक बातें जो मैं वामन मेश्राम जी से अपनी पहली मुलाकात में कह भी चुका हूँ, वो आज मैं आप सबके सामने रखना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये जो बहुत अजीम मिशन और कॉज के लिए आप कोशिश कर रहे हैं, उसमें आपको उससे मदद मिलेगी। पहली बात तो मैं बहुत ही साफ लफ्जों में ये कहना चाहता हूं कि शायद आप सबको इस बात का पूरा अंदाजा नहीं होगा कि भारत के मुसलमान भारतीय व्यवस्था को नहीं जानते। ज्यादातर भारत के मुसलमान ये समझते हैं कि जो इस देश में मुसलमान नहीं है वो सब हिंदू हैं। ये एक बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग है, लैक ऑफ नॉलेज है, जिसकी वजह से बहुत ही दूरगामी नुकसान हमको और आपको और पूरे सिस्टम को पहुंच रहे हैं। बहुत सोच समझकर एजुकेशनल सिस्टम से इस व्यवस्था को छुपाया गया और इसका प्रयास किया गया कि ज्यादातर लोग इस व्यवस्था को न समझ पाएं। भारत असल में एक ट्राइबल बेस्ड कॉन्टिनेंट रहा है। अलग अलग ट्राइब्स यहां पर रहे हैं जिनको आज के जमाने में कास्ट कहा जाता है, लेकिन इस बात को उस खास दिमाग ने, जिसका आप बार बार आज नाम ले रहे हैं, उसने सोच समझकर छुपाया है। बहुत बड़ा काम होगा अगर इतना ही काम आप और हम मिलकर करने में सफल हो जाएं कि भारत के एक एक वासी को पहले ग्राउंड रियलिटी समझा तो दें। हम बताएं तो कि यहां ऐसा नहीं है जैसा कि कहा जाता है, बार बार कहा जाता है, और उसी बात का इतना शोर मचाया गया। और ये शोर जो मचाया गया
یہ صرف بھارتی برہمنوں کی طرف سے نہیں مچایا گیا. میں نے ایک بات اپنی اس ملاقات میں اپنے ویشرام جی سے بھی کہی تھی اور میں پھر آپ سے کہتا ہوں. تھوڑا سا اشارہ مجھے ابھی ہمارے جو آخری وکتا تھے ان سے بات چیت سے ملا ہے. یہ جو برہمنک سوشل آرڈر ہے یا جو برہمنی ویوستھا ہے، اس میں صرف بھارت کے سماج کو بگاڑا ہو اور پوری دنیا کے سماج کے بگاڑنے میں اس کا کوئی رول نہ ہو، یہ ہماری جانکاری کی کمی ہے. آپ کو حیرت ہوگی کہ 1500 سال پہلے ہمارے اور آپ کے سب کے مالک کی اتاری ہوئی آخری کتاب میں صاف صاف کہہ دیا گیا تھا، وَقَضَيْنَا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا. ہم تم کو وارن کرنا چاہتے ہیں اے انسانوں، ہم ساری دنیا کے انسانوں کو یہ وارن کرنا چاہتے ہیں، آگاہی دینا چاہتے ہیں کہ ایک خاص خاندان کے لوگ ہیں جو پوری دنیا کی تاریخ میں 2 مرتبہ فساد مچائیں گے. پوری دنیا کی تاریخ میں 2 مرتبہ بہت بڑے پیمانے پر انیائے کریں گے. اور وہ کون لوگ ہیں؟ وہ وہی ہیں جن کو آپ اپنی زبان میں برہمن کہتے ہیں، قرآن ان کو اپنی زبان میں بنو اسرائیل کہتا ہے. سمجھیے اس بات کو. میں تو یہ دعا کرتا ہوں کہ آپ بھارت کی ویوستھا کے درست کرنے ہی میں کامیاب نہ ہوں، آپ وشو کی ویوستھا کے درست کرنے میں کامیاب ہیں. اپنے حوصلوں کو بڑھائیے، اپنی ہمتوں کو بلند کیجیے، اپنے کندھوں پر بہت بڑی ذمہ داری لیجیے اور زندگی کو قربان کر دیجیے. یہ زندگی بار بار نہیں ملتی. اسرائیل یہ عربی زبان کا شبد ہے، کہا جاتا ہے یہ اصل میں ہیبریو زبان کا لفظ ہے. یہ ایک خاندان تھا، بہت اچھے لوگ تھے، اوپر اس میں بہت اچھے لوگ تھے، لیکن اس کے بعد ان کی سنتانیں بگڑیں اور ان کے اندر کچھ خاص چیزیں آئیں. کانسپیریسی کرنا، ایکسپلائٹیشن، ساری ریسورسز کو اپنے ہت میں استعمال کرنا، دنیا کی قوموں کو آپس میں لڑانا.